शहर के बासी कचरा बिल अदा करने के लिए हो जाएं तैयार। लाहौर समेत पंजाब भर में कूड़ा बिल नाफिज कर दिया गया। काबीना कमेटी की मंजूरी के बाद रिहायशी और कमर्शियल सफाई फीस के अहदाफ मुकर्रर। शहर में 5 ता 40 मरला इमारत को 300 से 5,000 रुपए का माहाना कूड़ा बिल अदा करना होगा। बड़े साइज की दुकान पर 3,000 रुपए कूड़ा टैक्स नाफिज। LWMC का कहना था आइंदा हफ्ते कचरा उठाने के बिल भेजे जाएंगे। शहर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी, कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। माल रोड, जेल रोड, गढ़ी शाहू, लक्ष्मी चौक, शमला पहाड़ी, एबर्ट रोड पर बारिश। टाउनशिप, मॉडल टाउन, डिफेंस, लिबर्टी चौक, हरबंसपुरा के इतराफ बादल बरस पड़े। शादरा, कहना, गजुमता, फिरोजपुर रोड, सब्जाजार, जोहर टाउन, गुलबर्ग और इस्लामपुरा में भी बारिश। महकमा मौसमियात की 27 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई। भारत के पानी छोड़ने से दरियाए रावी और सतलुज में सैलाब का खदशा। भारतीय नालों से आने वाले सैलाबी रेलों के बायस दरियाए रावी के बहाव में मजीद इजाफा मुतवक्के। तर्जुमान PTMA के मुताबिक दरियाए चनाब में आइंदा 24 घंटों में दरमियाने से ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। दरियाए तवी से पानी का बड़ा रेला दरियाए चनाब में दाखिल होने का इम्कान। हेड मराला के मकाम पर पानी की आमद 1,27,000 और अखराज 1,09,000 क्यूसिक है। चनाब में खानकी पर पानी की आमद 1,28,000, अखराज 1,21,000 है। हेड सुलेमान की के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। हुकूमत का जश्न रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरपूर तरीके से मनाने का ऐलान। वजीर मजहबी मूर सरदार यूसुफ बोले 12 रबीउल अव्वल तक मुल्क भर में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंसेस, तकरीरी मुकाबले, सेमिनार्स और खसूसी तकारीबात मुनक्किद की जाएगी। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद भी किया जाएगा। यूनिवर्सिटी की सतह पर तकरीरी मुकाबले होंगे। नाब नेहाद तब्दीली के दावेदारों ने नफरत के बीज बोए। नफरत और तकसीम की सियासत का खात्मा कर दिया। अवाम नफरत और तकसीम की सियासत को मुस्तरद कर दें। पाकिस्तान के खिलाफ दुश्मन की साजिश नाकाम बना दें। ज़िमनी इंतखाबात में भरपूर कामयाबी हासिल करेंगे। चेयरमैन यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद का N129 के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से तकरीब में खिताब। अवाम का हजूम देखकर यकीन हो गया। 18 सितंबर को हक की फतह होगी। सीसा पलाई दीवार बनकर दुश्मनों के दांत खट्टे करेंगे। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को तरक्की से नहीं रोक सकती। तरक्याती काम करने से इज्जत बढ़ती है। 18 सितंबर हमारे वादों की तकमील का दिन होगा। नून लीगी रहनुमा हाफिज नुमान का N129 के अवाम से खिताब। सलमान अकरम राजा का सेक्रेटरी जनरल PTI का ओहदा छोड़ने का ऐलान। गुज़श्ता मंगल बानी PTI को अली बुखारी के जरिए पैगाम पहुंचाया था। बानी PTI ने मेरी दरख्वास्त तस्लीम न की। अब खुद बानी PTI से गुजारिश करके ओहदे से अलग हो जाऊंगा। लेस्को के चीफ इंजीनियर नदीम मलिक बहाल। कंपनी ने चीफ इंजीनियर को बहाल करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लेस्को चीफ की मंजूरी से बहाली का नोटिफिकेशन जारी किया गया। बहाली के बाद चीफ इंजीनियर नदीम मलिक को लेस्को हेडक्वार्टर रिपोर्ट करने की हिदायत। पंजाब असम्बली इजलास के लिए अपोजिशन ने रिक्वेजिशन जमा करवा दी। रिक्वेजिशन पर फरूख जावेद मोन, शुएब मीर, आमर भट्टी और सजाद अहमद के दस्तखत मौजूद। शुगर, गंदम की कीमतों में इजाफे पर बात करने के लिए इजलास बुलाया जाए। सैलाबी सूरत हाल का जायजा लेने के लिए भी इजलास बुलाया जाए। रिक्वेजिशन का मतन। पायदार तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। मसनूई जहानत आज के दौर की ज़रूरत बन चुकी है। बदलते रुझानात से हम आहंग होना अशद ज़रूरी है। विफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का तकरीब से खिताब। बोले निज़ाम में बेहतरी के लिए मसनूई जहानत का इस्तेमाल बढ़ रहा है। अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करना ज़रूरी है। 2018 में आने वाली तब्दीलियों ने मुल्क को शदीद नुकसान पहुँचाया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज का वीएन हर शहरी तक साफ पानी की फराहमी। खुशाब, बहावलपुर, रहीम यार खान, DG खान में ऑटोमेटिक वाटर फिल्ट्रेशन प्रोजेक्ट का मंसूबा।
اسپیشل سیکرٹری ہاؤسنگ وقار عظیم کی زیر صدارت اجلاس۔ پائلٹ پروجیکٹ کے تحت چاروں اضلاع میں صاف پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ 19 لیٹر پانی کی بوتلوں میں آرسینک سے پاک پانی مہیا کیا جائے گا۔ ترجمان کے مطابق RO فلٹریشن پلانٹس کے ذریعے زمینی پانی کو پینے کے قابل بنا کر بوتلوں میں فراہم کیا جائے گا۔ NA 137 پاک وطن سے نون لیگی احمد رضا مانیکا کی کامیابی کے خلاف الیکشن پٹیشن پر سماعت۔ عدالت نے احمد رضا مانیکا کے وکیل کی استدعا پر سماعت 12 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ ہائی کورٹ کا فریقین کے وکلاء کو ایشو فریم کرنے کے لیے عدالتی معاونت کا حکم۔ جسٹس انوار حسین نے بطور الیکشن ٹریبونل درخواست پر سماعت کی۔ دھاندلی کر کے فارم 47 کے ذریعے احمد رضا مانیکا کو کامیاب کرایا گیا۔ درخواست میں موقف۔ توہین امیز ٹک ٹاک بنانے پر رجب بٹ کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست پر سماعت۔ عدالت نے نیشنل کرائم ایجنسی سے 26 اگست کو حتمی رپورٹ طلب کر لی۔ عدالتی حکم پر نیشنل کرائم ایجنسی کی ابتدائی رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی۔ ایڈیشنل سیشن جج شفقت شہباز راجہ نے کیس کی سماعت کی۔ زیادتی کے مقدمہ میں ملوث ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے ملزم مقصود کی درخواست ضمانت منظور کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس ابہر گل خان نے ملزم کی ضمانت پر سماعت کی۔ ملزم کے خلاف تھانہ صدر قصور میں مقدمہ درج ہے۔ مدعیہ کے وکیل کا کہنا تھا ملزم ریکارڈ یافتہ ہے، 1 سال اشتہاری رہا ہے۔ متاثرہ مدعیہ نے کہیں پر کوئی بیان ریکارڈ کرایا۔ عدالت کے ریمارکس۔ سیشن کورٹ میں 3 سالہ بچے کی حوالگی کا کیس۔ نواں کوٹ کی طاہرہ بی بی بچے کی حوالگی کے لیے سیشن کورٹ پہنچ گئیں۔ عدالت نے بچہ باپ سے لے کر ماں کے حوالے کر دیا۔ متاثرہ خاتون نے عدالت میں موقف بنایا کہ شوہر نے بچہ چھین کر مجھے تشدد کر کے گھر سے نکال دیا تھا۔ گھریلو جھگڑا ایک اور جان لے گیا۔ مناوا میں شوہر نے چھریوں کے وار سے بیوی کو قتل کر دیا۔ مقتولہ شوہر سے ناراضگی کے باعث گزشتہ 8 ماہ سے بیٹے کی طرف رہائش پذیر تھی۔ مقتولہ اور اس کے شوہر میں اکثر لڑائی جھگڑا رہتا تھا۔ مقتولہ عزیزہ کی ملزم ظہور سے دوسری شادی تھی۔ بیٹے کا کہنا تھا والدہ نے والد کے فون سے دوسری خواتین کے ساتھ گفتگو بھی پکڑی تھی۔ والد صلح کے بہانے ہمارے گھر آئے تھے۔ 14 سالہ گھریلو ملازمہ پر تشدد اور جنسی زیادتی کا الزام۔ اسٹیج اداکارہ سما رانا کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ گھریلو ملازمہ سے زیادتی کا مقدمہ تھانہ نواب ٹاؤن میں درج ہوا۔ پولیس کے مطابق سما رانا کے گھر متاثرہ لڑکی کو 5 افراد نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ سما رانا پر ملازمہ پر تشدد کرنے اور خوف زدہ کرنے کا الزام ہے۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا واقعہ کا نوٹس۔ متاثرہ بچی اور لواحقین سے فوری رابطہ کرنے کی ہدایت۔ پولیس کی غفلت سے خواتین کے اغوا کی وارداتیں بڑھنے لگیں۔ ڈیفینس سے اغوا ہونے والی 16 سالہ لڑکی کا 2 ماہ بعد بھی سراغ نہ لگ سکا۔ اغوا کا مقدمہ درج ہونے کے باوجود انویسٹیگیشن پولیس کوئی سراغ نہ لگا سکی۔ شیرا کوٹ سے 2 ہفتے قبل اغوا ہونے والی 13 سالہ لڑکی بھی تاحال لاپتہ۔ کینٹ ڈویژن میں 6 ماہ قبل 3 خواتین کی تشدد زدہ لاشیں مل چکی ہیں۔ لاہور میں ایلیویٹڈ ایکسپریس وے کی تعمیر کے لیے منصوبہ بندی شروع۔ یومیہ 70,000 سے زائد مسافر مستفید ہوں گے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نور الدین مینگل کی زیر صدارت اجلاس۔ گلبرگ میں مین بولیوارڈ سے موٹر وے M2 تک صرف 10 منٹ میں مسافت طے ہو سکے گی۔ منصوبے سے ٹریفک مسائل اور کاربن اخراج میں واضح کمی آئے گی۔